जो कराची वाटर सेवरेज कॉरपोरेशन सिंध हुकूमत की मदद से, सिंध हुकूमत के इश्तराक से हमारा जो प्रोजेक्ट है कराची वाटर सेवरेज सर्विसेज इम्प्रूवमेंट प्रोजेक्ट, उसके अंदर जो कुछ संग मील हमने अबूर किए हैं, जो काम इस वक्त काम का सिलसिला जारी है, उसकी तफसीलात आप दोस्तों के साथ शेयर करना और एक बहुत बड़ा अहम संग मील पानी के हवाले से, सर्विसेज के हवाले से जो रिसर्च, रिफॉर्म और इनोवेशन के लिए, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के लिए एक इदारा स्टैब्लिश हम करने जा रहे हैं जिसका नाम सेंटर फॉर रिफॉर्म, रिसर्च एंड इनोवेशन है, उसका संग बुनियाद रखना है। इस प्रोजेक्ट के तहत हमने उस इदारे का संग बुनियाद रख दिया है और इंशाअल्लाह अगले एक साल में, बल्कि एक साल से कम अरसे में उस काम को मुकम्मल करके ये पहला कराची शहर का एक पानी सेवरेज से रिलेटेड सर्विसेज को बेहतर बनाने का जो मंसूबा है इंशाअल्लाह वो कंप्लीट होगा, जिससे कराची वाटर सेवरेज कॉरपोरेशन की इंतज़ामिया को मदद मिलेगी कि कैसे अपनी खिदमात को बेहतर बना सकते हैं, चाहे वो पानी से रिलेटेड हो, चाहे वो सेवरेज से रिलेटेड हो। इसके साथ साथ आप तमाम दोस्तों को ये बताना कि इस मंसूबे के तहत कराची भर में 29 क्लोरिनेशन सेंटर्स हैं जिनके ऊपर हम काम स्टार्ट कर चुके हैं और इंशाअल्लाह 31 दिसंबर 2024 तक वो जो 29 क्लोरिनेशन सेंटर्स हैं उनको मुकम्मल करके मशीनरी उसकी हमने इंपोर्ट कर ली है, ऑर्डर्स प्लेस कर दिए हैं, मशीनरी आने का सिलसिला स्टार्ट हो चुका है और इंशाअल्लाह दिसंबर 2024 तक वो 29 क्लोरिनेशन सेंटर्स जो कि कराची के 7 अजला में मौजूद है, यानी कि किसी एक ज़िले में नहीं, किसी एक इलाके में खिदमत नहीं हो रही, कराची के हर ज़िले के अंदर वो क्लोरिनेशन सेंटर हम स्टैब्लिश कर रहे हैं ताकि जो क्वालिटी है पानी की, ये जो बार बार आपको पानी से रिलेटेड वाटर बोर्न डिजीज़ की शिकायत होती हैं उसका अजाला करने के लिए ये काम किया जा रहा है और इंशाअल्लाह मुझे कभी उम्मीद है, जो काम मैं देख रहा हूँ कि दिसंबर तक इस काम को मुकम्मल कर लिया जाएगा और ये 29 क्लोरिनेशन सेंटर्स कराची भर के अंदर ऑपरेशनल हो जाएंगे, जिससे कराची वालों को बेहतर और मयारी पानी मिलने का सिलसिला स्टार्ट हो जाएगा। इसके साथ साथ मैं समझता हूँ कोई भी बल्दियाती इदारा, चाहे वो वफाक चला रहा हो, सूबा चला रहा हो, शहर चला रहा हो, कोई भी इदारा जिसका ताल्लुक़ पब्लिक से है, अगर उसका कस्टमर फैसिलिटेशन सेंटर नहीं है, यानी कि एक आम आदमी जिसको अगर किसी तकलीफ़ का सामना है, परेशानी का सामना है, जिसके पास कोई सिफारिश नहीं है, असल खिदमत वो है कि उस आम आदमी को, आम इंसान की आप खिदमत कर सकें, उसका मसला हल कर सकें। और मादी में इस तरह के कस्टमर फैसिलिटेशन सेंटर आपके बल्दियाती इदारों के साथ उस तरीके से मंसूब नहीं थे। इस प्रोजेक्ट के ज़रिए मुझे खुशी होती है आपको बताते हुए कि 4 नए कस्टमर फैसिलिटेशन सेंटर्स हम कराची शहर में कायम करने जा रहे हैं, जो कि मुख्तलिफ़ मकामात पर होंगे, जिसमें एक आम आदमी आके अपनी शिकायत को दर्ज कर पाएगा और उसकी एक कंप्लीट टाइमलाइन होगी, एक टेक्नोलॉजी ड्रिवन, डेटा ड्रिवन डेटाबेस होगा हमारा कि हम जान सकें कि किस टाउन में कितनी शिकायत आ रही है, किस टाउन में पानी से रिलेटेड शिकायत है, सेवरेज से रिलेटेड शिकायत है, जिससे हम जांच पाएंगे कि वो टाउन के जो हमारे अफसरान हैं कराची वाटर सेवरेज कॉरपोरेशन के, वो काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे। जितनी ज़्यादा शिकायत आएंगी उसका मतलब है काम में लोग मुतमईन नहीं हैं, और जितनी कम शिकायत होगी उतना ज़्यादा मैं समझता हूँ हम हौसला अफजाई कर पाएंगे अपनी इंतज़ामिया की। एक और कराची शहर का बड़ा मसला गो के पानी की कमी है हमारे शहर में। एक बड़ा मसला ये था कि हमारे यहाँ बड़ी बड़ी वाटर लीकेजेस थी, चाहे वो पिपरी की तरफ से आ रही हो, चाहे वो धाबेजी की तरफ से आ रहे हो, आए दिन वो लाइन सिंक हो जाती थी, शट हो जाती थी, कभी बिजली के ब्रेकडाउन की वजह से, कभी किसी और वजह से। तो हमने हालिया दिनों में, डिप्टी मेयर साहब वहाँ गए थे खुद, कि हमने उसको लोड शेडिंग फ्री बनाने का काम स्टार्ट कर दिया, काम चल रहा है। तो लोड शेडिंग से हम अपने निज़ाम को छुटकारा हासिल कर सके, बट उसके साथ साथ जो लाइन की लीकेजेस थी, लाइन लॉस था, उसको ख़त्म करने के लिए हम धाबेजी और पिपरी से जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर आ रहा है उसको रिप्लेसमेंट का काम हमने स्टार्ट कर दिया है और इंशाअल्लाह काम तेज़ी से जारी व सारी है। बड़े बड़े पाइप्स ले किए जा रहे हैं जो कि
इंशाल्लाह 31 मार्च 2025 तक ये दोनों लाइनों का काम मुकम्मल हो जाएगा, जिससे हज़ारों लाखों गैलन जो ज़ाया हो जाता है कराची शहर का, उस पानी को हम बचाने में इंशाल्लाह कामयाब हो पाएंगे। और बचाने के बाद ये फिर इस इंतज़ामिया की ज़िम्मेदारी होगी कि उस पानी को मुनसिफाना अंदाज से कराची शहर में उसकी तकसीम कर सकें। इसके साथ साथ मीटरिंग, एक शिकायत आती है कराची शहर में कि जी बिलिंग कैसे होती है, और ख़ास तौर पर ये शिकायत आती है बड़े बड़े कंज्यूमर्स के हवाले से कि जी पानी चोरी हो रहा है, वो पानी के सही मुआवजा कराची वाटर सेवरेज कॉरपोरेशन को नहीं दे रहे। मुझे आपको खुशी होती है बताते हुए इस प्रोजेक्ट के ज़रिए उसकी प्रोक्योरमेंट भी हमने बिल्कुल मुकम्मल कर ली है। कराची शहर के अंदर पहले फ़ेज़ में हम तकरीबन कोई 4,333 छोटे कस्टमर्स के हम मीटर लेके आएंगे, और बल्क जो बड़े कंज्यूमर हैं, यानी कि पोर्ट कासिम पानी लेता है, केपीटी पानी लेता है, कंटोनमेंट बोर्ड हमारा पानी लेते हैं, सिविल एविएशन अथॉरिटी हमारा पानी लेती है, रेलवेज़ हमारा पानी लेती है, स्टील मिल हमारा पानी लेती है। अभी वो सारा काम अंदाजे पर चल रहा है, अंग्रेज़ी में कहते हैं गेस्टिमेट। अब वहाँ पे हम बड़े मीटर नस्ब करेंगे ताकि आप जान सकें, आप मालूम कर सकें कि कितना पानी उस इदारे ने इस्तेमाल किया है और उस पानी के इस्तेमाल के एवज़ कितना मुआवजा उसने कराची वाटर सेवरेज कॉरपोरेशन को दिया है। मैं समझता हूँ शफाफियत में एक बहुत बड़ा संग मील ये होगा। और प्रोक्योरमेंट मैंने जैसा कि आपको बताया उसकी मुकम्मल ऑलमोस्ट कर ली गई है, कॉन्ट्रैक्ट वगैरह अब साइन होना है, और मैं पूरी उम्मीद हूँ इंशाल्लाह कि अगले साल इस काम को भी मुकम्मल करके एक और बड़ा वादा जो कराची वालों से हमने किया था उस वादे को हम पूरा करने जाएंगे। ये वो रिफॉर्म्स हैं जो हम कराची वाटर सेवरेज कॉरपोरेशन में करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके लॉन्ग टर्म नताइज कराची शहर को मिलेंगे, कराची शहर में बसने वाले शहरियों को मिलेंगे। इसके बाद मैं आपको बताना चाहता हूँ कि K4 ऑगमेंटेशन के लिए जो हमारा मसला वफाकी हुकूमत के पास पेंडिंग था, उसका ऑथराइजेशन लेटर भी अल्हम्दुलिल्लाह इशू फाइनली हो गया है, और उसकी कंसल्टेंट को हमने अपॉइंटमेंट के प्रोसेस को हमने जारी किया हुआ है, और तमाम प्रोक्योरमेंट मुकम्मल करने के बाद गालिबन कोई 77 अरब रुपए की इन्वेस्टमेंट कराची शहर में की जाएगी। नए इंफ्रास्ट्रक्चर को शहर के अंदर ले किया जाएगा, और इंफ्रास्ट्रक्चर को ले करने के बाद मैं आपको बताता चलूँ, जैसे माजी में होता था ना कि आपने पाइप डाले सड़क बनाए बगैर चले गए, इसके अंदर पाइप्स डालने के बाद उस सड़क को रिहेबिलिटेट किया जाएगा, उस प्रोजेक्ट का हिस्सा है। इंशाअल्लाह इस साल के आखिर में उसकी प्रोक्योरमेंट का आगाज़ करेंगे, और टारगेट हमारा ये कि मार्च 2025 में उसका ऑन ग्राउंड काम स्टार्ट हो जाएगा, ताकि वो जो K4 की कमिटमेंट है, वो K4 की कमिटमेंट जो हम वफाकी हुकूमत के साथ मिलकर कर रहे हैं, वफाक किंजर से NEK तक पानी ला रहे हैं, उसके बाद शहर के अंदर सिंध हुकूमत के इश्तराक के साथ हम लोग काम करें, तो मैं समझता हूँ वो भी एक बड़ा अहम संग मील हम अबूर करने में कामयाब हो पाएंगे। दो और बातें करना चाहूँगा मैं। मेरे पार्टी के चेयरमैन ने इलेक्शन के टाइम पर कराची वालों से वादा किया था कि पीपल्स पार्टी को कराची का इक़्तिदार मिला तो पानी को हंगामी बुनियादों पर हम हल करेंगे, सेवरेज के मसाइल को हंगामी बुनियादों पर हम हल करेंगे। मुझे खुशी होती है आपको बताते हुए कि ये वो वादा दूसरों की तरह नहीं हुआ कि जो वादा कर लिया और वफा नहीं किया। हब डैम से नई कनाल लाने का जो वादा था, कमिटमेंट थी, जिसकी निशानदेही मेरे एक दोस्त ने मुझे जब मैं एडमिनिस्ट्रेटर बना था तब की थी, वो 13 अरब रुपए की लागत से सिंध हुकूमत की मदद से, पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत की मदद से उसके ऊपर हमने काम स्टार्ट कर दिया है, काम चल रहा है, और इंशाअल्लाह ये कमिटमेंट है हमारी कराची वालों से कि 12 महीने में उस नए इंफ्रास्ट्रक्चर को हम ले करेंगे, जो कि हब डैम से इंशाअल्लाह 200 MJD पानी लाने की कैपेसिटी हमारी हो पाएगी, और जो अभी मौजूदा हम 50 MJD उठा पाते हैं उसको फौरी तौर पर 100 MJD हम उठा पाएंगे, जिससे डिस्ट्रिक्ट वेस्ट की आवाम को, ये जुम्मन दरवान साहब मौजूद हैं, डिस्ट्रिक्ट वेस्ट मंगोपीर की आवाम को, औरंगी की आवाम को फ़ायदा होगा, दिल मोहम्मद साहब मौजूद हैं, सेंट्रल के कुछ इलाकों का फ़ायदा होगा, करमुल्ला वकासी मौजूद है, ओल्ड सिटी एरिया का फ़ायदा होगा, कादिर पटेल साहब, लियाकत अस्कानी साहब, आसिफ खान साहब बल्दिया का मुकदमा रखते हैं
किमाड़ी का मुकदमा रखते हैं, इंशाल्लाह किमाड़ी की आवाम का भला होगा। और जब ये सारा पानी, जब हमारे पेरिफेरल एरियाज को हम हब के ज़रिए एड्रेस कर लेंगे, तो ये जो हमारे मलीर और ईस्ट कोरंगी के अजला हैं, इनको हम ज़्यादा पानी प्रोवाइड कर पाएंगे, बिकॉज इनको हम किंजर की लाइन से फिर पानी बआसानी दे पाएंगे। ये एक अहम संग मील है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने कराची वालों से वादा किया था, जिसको अल्हम्दुलिल्लाह 12 महीने में हम अबूर करेंगे और काम हो रहा है, होता हुआ नज़र आया। और इंशाल्लाह आइंदा चंद रोज़ में मैं आप लोगों को वहाँ लेकर चलूँगा ताकि आप लोगों को दिखा सकूँ कि क्या काम हो रहा है। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, अभी तक पाकिस्तान में पानी को रिसाइकिल करने के ऊपर कोई काम नहीं किया गया। मुझे खुशी होती है आपको बताते हुए कि हमारी क़यादत ने ये बेड़ा उठाया जब पानी के मसाइल हल करने का, तो उसमें हमारे मंशूर में सेवरेज ट्रीटमेंट और रिसाइकलिंग भी शामिल था। बहुत सारे वादे बहुत सारे लोगों ने किए हैं, बहुत बहुत चैम्पियन लोग इस शहर में आए हैं। मुझे खुशी होती है आपको बताते हुए, और मैं आप लोगों को पिछले दिनों लेके गया था अपने साथ, जब मौरीपुर का TP3 अरसे दराज के बाद उसको ऑपरेशनलाइज किया हमने। 3.5 करोड़ गैलन डेली पानी इस वक्त वहाँ पर हम ट्रीट कर रहे हैं। और मैंने आपको बताया कि हम पायलट प्रोजेक्ट जो आपके साथ शेयर किया कि उस पानी को रिसाइकिल किया जा सकता है ताकि उसको सनती इस्तेमाल में बरूए कार लाया जा सके। आप सब मेरे साथ गए थे 1 महीने पहले गालिबन, वहाँ पर आपने उस मंसूबे को देखा था। मैंने उस वक्त ऐलान किया था कि मैं उस वक्त तक मुतमईन नहीं हूँगा जब तक उस पानी की क्वालिटी की सर्टिफिकेशन मुझे लेबॉरेटरी से नहीं मिलेगी। मुझे खुशी होती है कि 2 दिन कबल वो सर्टिफिकेशन भी आ गई। जो वफाक का इदारा है, लेबॉरेटरी है, उससे हमने उसकी सर्टिफिकेशन कराई है, और उस लेबॉरेटरी ने, मैं वो रिपोर्ट आपके साथ शेयर कर लूँगा, उन्होंने कंफर्म किया है कि ये जो पानी रिसाइकिल कर रहे हैं इसकी क्वालिटी फ़र्स्ट क्लास है, इसके अंदर कोई एज सच इशू नहीं है। तो टेक्निकल एक्सपर्ट्स ने इस बात को सर्टिफाई कर लिया है। तो पहले फेज़ में इंशाअल्लाह 5 लाख गैलन को रिसाइकिल करने का काम स्टार्ट हमने कर दिया है, और मेरा टारगेट है इंशाअल्लाह कि अक्टूबर के एंड तक उस काम को मुकम्मल करके आप लोगों को, दोस्तों को वहाँ लेकर जाऊँ ताकि आप देख सकें कि पीपल्स पार्टी की क़यादत में चलने वाली कराची की इंतज़ामिया किस तरीके से अपने मंशूर को अमली जामा पहनाने के लिए दिन रात तगोदो कर रही है। सेवरेज के हवाले से आखिर में सिर्फ मैं ये कहना चाहूँगा, मुझे अंदाज़ा है बारिशों के बाद लोगों को बड़ी परेशानी है, तकलीफ़ है। उस सेवरेज के मसाइल को हल करने के लिए जहाँ जहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर को ठीक करने की ज़रूरत है, वो नए पाइप्स के ऊपर हम काम कर रहे हैं। लेकिन एक चीज़ जो इमीडिएट शॉर्ट टर्म रिलीफ हमने दी है, वो जो नई नीली गाड़ियाँ हमने ली थी, वो इसी प्रोजेक्ट के ज़रिए ली हैं। अब तकरीबन कोई 120 गाड़ियाँ हैं कराची शहर में, सक्शन जेटिंग व्हीकल्स, जो कि ऑपरेशनल हैं, जिससे हम इमीडिएट रिलीफ अपने शहरियों को दे पा रहे हैं। और मज़ीद इंशाल्लाह 20 गाड़ियाँ हम लेने जा रहे हैं ताकि अपनी सप्लाई लाइन को, चेन को हम बढ़ा सकें, ताकि ज़्यादा बेहतर तरीके से ये काम हो सके। आइंदा चंद रोज़ में इंशाल्लाह इसका भी कस्टमर फैसिलिटेशन सेंटर हमने बना लिया है। उसकी तफसीलात मैं आपसे शेयर करूंगा, आपको लेके चलूँगा कि किस तरह हमने एक डेटाबेस बना लिया है कि किस तरीके से अब नीली गाड़ियों को एक प्रॉपर फ्लीट मैनेजमेंट के ज़रिए, सिस्टम के ज़रिए ऑपरेशनलाइज किया जाएगा ताकि ज़्यादा बेहतर अंदाज से, ऐसा अंदाज से हम सेवरेज के मसाइल को हल कर सकें। ये सारी बातें आपके साथ शेयर करना थी ताकि लोगों को ये फ़र्क पता चल सके कि कुछ लोग हैं जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए, हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं आपको बताने के लिए कि आवाम के नुमाइंदे आवाम की फलाह बहबूद के लिए क्या काम कर रहे हैं। सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे, प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद है आपको बताना क्या काम हो रहा है, क्या काम हो गया है, और क्या काम इंशाल्लाह आइंदा आने वाले दिनों में किया जाएगा। इस उम्मीद के साथ कि आने वाला वक्त हम सब के लिए, शहर कराची के लिए, हमारे प्यारे पाकिस्तान के लिए अल्लाह सुब्हाना तआला मज़ीद बेहतर बनाए। पाकिस्तान जिंदाबाद। हिस्सों में इसको बाइफरकेट कर दें। मैं मेजर शाहराहें जो शहर की हैं 106, उसका ज़िम्मेदार हूँ। मैंने कहा था कि उनके ऊपर काम किया जाएगा और काम हमने स्टार्ट कर दिया है। इस वक्त अगर आप जाएं, जो शहर की मेजर शाहराहें हैं उनके ऊपर हमने काम स्टार्ट कर दिया है। कुछ अपने फंड्स के साथ कर रहे हैं, कुछ ऑलरेडी हमारे पास प्रोक्योरमेंट हुई थी, कुछ की प्रोक्योरमेंट इस वक्त चल रही है। बिड्स जमा हो गई, उसकी एवेल्यूएशन चल रही है, अगले 2 से 3 रोज़ में कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद काम स्टार्ट कर देंगे। जब मैं सिंध हुकूमत से बात कर रहा था, जब वज़ीर बल्दियात, वज़ीर आला सिंध से बात कर रहे थे, तो मैं आपको बताना चाहूँगा हमने सिर्फ KMC का मुकदमा नहीं रखा,
ہم نے وزیر اعلیٰ کو بتایا کہ سر شہر کے اندرونی گلیوں کو بھی ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ٹاؤنز کو کام کرنے کی ضرورت ہے۔ میں نے یہ قطعی طور پر نہیں کہا کہ سر مجھے وہ ذمہ داری دے دیں، اندرونی گلیاں کے ایم سی بنا دے گی۔ ہم نے کہا نہیں سر، ٹاؤن کے ساتھ بیٹھ کے ان کو آپ الگ پیسے دیں تاکہ وہ اپنے گلی محلوں کو ٹھیک کر سکیں، تاکہ آپ کے گھر کے باہر کا جو مسئلہ ہے وہ بھی حل ہو سکے۔ تو وزیر اعلیٰ نے اس بات کی منظوری دی اور وزیر بلدیات کو یہ ہدایت دی کہ آپ ٹاؤن سے مشاورت کرنے کے بعد پروپوزل گورنمنٹ کے پاس لے آئیں، انشاءاللہ آپ کی بھی معاونت کریں گے۔ تو انشاءاللہ کے ایم سی والی چیز تو ہم کر رہے ہیں، اور ٹاؤن والی چیز بھی انشاءاللہ العزیز کر دی جائے گی۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ٹاؤن کے چیئرمین موجود ہیں، جس طرح ہم بھی اپنے وسائل کو استعمال کر کے فوری طور پر کام کریں، ان کو بھی کام کرنے کی ضرورت ہے۔ کچھ ٹاؤنز کو میں دیکھتا ہوں کام کرتے ہوئے وہ کام کریں، کچھ ٹاؤنز کو میں مکھیاں مارتے ہوئے دیکھتا ہوں۔ تو میں ان کو یہ کہوں گا مکھیاں نہیں، پھر مچھر ہی مار لو تاکہ ڈینگی شینگی کے جو مسئلے ہیں وہ حل ہو جائیں۔ اچھا حمید بھائی، ویسے برا نہیں مانیے گا، گاڑی چھوڑ کے بھاگنے کا آپ کا فائدہ ہوگا، ویسے صحت کے لیے اچھا ہے نا، آپ بھی وزن کم کرنا چاہتے ہیں، ہم سب چاہتے ہیں، تو صحت کے لیے جو ہے ماشاءاللہ اچھا ہوگا۔ خیر، جو مرغی خانہ کا برج ہے، آپ کا بالکل سوال بجا ہے کہ لوگوں کو تکلیف ہے، لوگوں کو پریشانی ہے۔ میرے ساتھ ڈپٹی میئر صاحب بھی ہیں، ملیر سے ان کا خود تعلق ہے، یہ خود بھی اسی راستے کو استعمال کرتے ہیں۔ جب ہم نے ٹیک اوور کیا تھا، ہم نے پہلی جو کمٹمنٹ کی تھی ان پروجیکٹس کے اندر مرغی خانہ کا جو برج ہے اس کی ایکسپینشن اور ریہیبلیٹیشن شامل تھی۔ وہ منصوبہ ہم نے بھیج دیا سندھ حکومت کو، تقریباً کوئی 2 ارب روپے لاگت سے بننا ہے۔ ایک نیا برج بنے گا 4 لین کا، اور اس ایگزسٹنگ برج کو ٹھیک کریں گے، یعنی کہ 8 لین کا برج ہو جائے گا۔ آنے والے وقتوں میں لوگوں کا فائدہ ہوگا۔ وہ اس وقت ٹیکنیکل اس کا جو اپروول ہے نا وہ پینڈنگ ہے۔ میں کوشش کروں گا، سلمان صاحب بھی کوشش کریں گے، اس کو ایکسپیڈائٹ کرا لیا جائے۔ پچھلے دنوں میری سعید غنی صاحب سے ملاقات ہوئی تھی اس حوالے سے، انہوں نے بھی اس بات کی یقین دہانی کرائی کہ وہ ان کی پرائیورٹی بکٹ لسٹ میں ہے، اور انشاءاللہ اس کو جلد منظور کرا کے کام سٹارٹ کر لیا جائے گا، تاکہ آپ لوگوں کی جو تکلیف ہے یہ صرف آپ کی نہیں، جو بھی شخص اس سڑک سے ٹریول کرتا ہے اس کی تکلیف ہے، تو انشاءاللہ اس تکلیف کا مداوع کریں گے۔ آئینی اصلاحات کا جو آپ نے سوال پوچھا، میں سمجھتا ہوں جو اقوام اپنی اصلاح کرنا چھوڑ دیں وہ اقوام آگے نہیں بڑھ سکتی۔ تو پہلی چیز تو یہ ہمیں یہ فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا اصلاح کی ضرورت ہے یا نہیں ہے۔ میرا بحیثیت شہری کے، بحیثیت سیاسی لیڈر کے یہ ماننا ہے کہ ہمارا جو موجودہ عدالتی نظام ہے وہ اوور برڈنڈ ہو چکا ہے۔ ہمارے پاس ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں زیر التوا مقدمات ہیں جن کی سنوائی نہیں ہو پاتی۔ ایک عام آدمی کا جائیداد کا مسئلہ ہو، گھر کا مسئلہ ہو، زمین کا مسئلہ ہو، کسی عورت کا جائیداد میں انہیریٹنس کا مسئلہ ہو، بچوں کی کسٹڈی کا معاملہ ہو، رینٹ کے کیسز ہوں، بہت سارے لوگ جھوٹے مقدمات میں امپلیکیٹ کر دیے جاتے ہیں، ان کے بیل کے کیسز ہوں یا ان کا کرمنل کیس ہو، وہ سال التوا کا شکار رہتے ہیں۔ اور کبھی کبھار آپ کا بچہ یا آپ اپنی نوجوانی میں کیس فائل کرتے ہیں اور آپ کے بچے اپنی نوجوانی میں انصاف حاصل کرنے میں کامیاب ہو پاتے ہیں۔ یہ ایک پرابلم ہے ہمارے نظام کا، اور میں یہ سمجھتا ہوں اس نظام کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ کام آئینی اعتبار سے، قانونی اعتبار سے پارلیمان کا ہے، لیکن افتخار چودھری صاحب کے آنے کے بعد انہوں نے ایگزیکٹو، لیجسلیچر اور جوڈیشری کے اندر اتنی تفریق پیدا کر دی تھی کہ وہ کہتے تھے کہ ہم سب کچھ خود کریں گے۔ میں 5 سال وزیر اعلیٰ سندھ کا مشیر قانون رہا ہوں، کسی ایک جج کی اپوائنٹمنٹ میں حکومت کا کوئی لینا دینا نہیں ہوتا، یہاں تک کہ ان کا سٹاف بھی جو اپوائنٹ ہوتا ہے نا، جو ان کا اردلی ہوگا یا ان کا پٹے والا ہوگا، ان کا ریڈر ہوگا، وہ بھی وہ لوگ خود اپوائنٹ کرتے ہیں۔ وہ عدالت کی ٹائمنگ کیا ہوگی، وہ نظام کیسے چلے گا، وہ بھی وہ طے کرتے ہیں۔ قانون ساز اسمبلی نے ATA لاء میں لکھ دیا کہ فیصلہ 1 ہفتے میں ہونا ہے، یعنی کہ قانون پاس کر دیا، لیکن اس کا فیصلہ 1 ہفتے میں کس کو سنانا ہے؟ پولیس کو نہیں سنانا، پروسیکیوٹر کو نہیں سنانا، اس کا فیصلہ معزز جج صاحب کو سنانا ہے۔ لیکن وزیر قانون ہو، وزیر اعلیٰ ہو، کوئی بھی ہو، وزیر اعظم ہو، وہ یہ سوال نہیں پوچھ سکتا کہ بھائی 7 دن میں فیصلہ کرنا تھا، آج 7 سال ہو گئے فیصلہ نہیں ہوا۔ آپ کو یاد ہوگا نا ابھی وہ اورنگی پائلٹ پروجیکٹ والی جو
شہید خاتون تھی ہماری پروین رحمان صاحبہ، اللہ ان کو بخشے. ان کا شہادت کے 9 سال بعد، 7 دن لکھا ہے قانون میں، 9 سال بعد فیصلہ ہوتا ہے. آپ خود آئے دن رپورٹ کرتے ہیں کہ کسی شخص کا انتقال ہو گیا، انتقال کے بعد پتہ چلا کہ عدالت نے اس کو باعزت بری کر دیا. یہ گراؤنڈ ریالٹی ہے. بٹ بدقسمتی کے ساتھ ہم کنٹیمپٹ سے اتنا ڈرتے ہیں کہ ہم بولتے ہوئے بھی گھبراتے ہیں. مجھے بھی آئے دن لوگ کہتے ہیں نہ بولا کرو. تو گزارش یہ ہے کہ یہ مسائل ہیں، ان مسائل کو حل کرنا ہماری ذمہ داری ہے، اور بحیثیت شہری ہمارا حق ہے کہ یہ مسائل حل ہوں. اب کوشچن یہ ہے کہ مسائل کون حل کرے گا؟ عدلیہ کو آپ نے دیکھ لیا کہ وہ مسائل حل نہیں کر پائے، اور ابھی جو آج کل خط و کتابت چل رہی ہے وہ شو کرتا ہے کہ معاملات کیا ہیں. تو آئین پاکستان یہ کہتا ہے کہ یہ اختیار جو ہے ملک کے عوام کے منتخب نمائندوں کو کرنا ہے. وہ آئینی اصلاحات کی جا رہی ہیں جس کا مقصد ایک ہی ہے کہ نظام کو آسان کیا جائے، کسی کے اختیار نہ لیے جائیں، کسی کو نکالا نہ جائے، سب کے سب اپنا اپنا کام کریں، لیکن چیک اینڈ بیلنسز کے ساتھ کریں اور تیزی کے ساتھ کریں، تاکہ جو ایک ہمارا خواب ہے نا کہ سستا، فوری، معیاری انصاف مل سکے، اس کو ہم پورا کر سکیں. جی سلمان. دیکھیں اگین بحیثیت حکومت کے، بحیثیت پارلیمان کے عملی جامہ پہنانا ہمارا کام نہیں ہے، وہ معزز جج صاحبان کا کام ہے. ہمیں وہ نظام کو وضع کرنا ہے، اور نظام کو وضع کرنے کے لیے جو اصلاحات کا عمل ہے پارلیمان کے ذریعے وہ سٹارٹ ہو چکا ہے. کنسلٹیشن، ڈیلیبریشن پارلیمانی سیاسی جماعتوں کے درمیان اس وقت جاری و ساری ہے، اور جیسے ہی وہ کنسلٹیشن مکمل ہوتی ہے اور ایک انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے تو وہ مسودہ جو ہے پارلیمان میں پیش کر دیا جائے گا، اور پارلیمان کے اپروول کے بعد اس کی باضابطہ طور پر اس کا اطلاق پاکستان بھر میں ہونا انشاءاللہ شروع ہو جائے گا. حل صرف جماعت اسلامی ہے؟ کیا لائن لے کے آئے ہو یار، ہر چیز میں چلتی ہے یہاں. حل صرف یار کراچی والے نہیں مانتے. اچھا نہیں، وہ آج کل میری پرابلم نہیں ہے، وہ لاہور کی پرابلم ہے. آپ نے اچھا سوال پوچھا. میں آپ کو ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں کہ مسلم لیگ کی قیادت ہو، مسلم لیگ نواز کی قیادت ہو، متحدہ قومی موومنٹ کی قیادت ہو، پیپلز پارٹی کی قیادت ہو، جے یو آئی کی قیادت ہو، ایون پی ٹی آئی کی قیادت ہو، وہ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ آئینی عدالت ہونی چاہیے. اس کے خد و خال کیا ہوں گے اس کے اوپر ڈسکشن چل رہی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں آج ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں، کل کوئی اور حکومت میں ہوگا وہ ڈیمانڈ کریں گے. مسئلہ ہمارے ملک میں یہ ہو گیا کہ مشکل فیصلے کرتے ہوئے ہم کتراتے ہیں کہ یار اس کا کوئی برا مان جائے گا. تو میں سمجھتا ہوں ملک کے بہتر مفاد میں، وسیع تر مفاد میں اگر مشکل فیصلے لینے پڑتے ہیں تو مشکل فیصلے لینے چاہیے. ٹارگٹ یہ ہو کہ بہتری آئے. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ بار بار اس معاملے کو پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. خدا را ایک ایک جج ہمارے لیے قابل احترام ہے، ان کا احترام ہم سب پر واجب ہے. ہم سیاست دان تو سیاست کر سکتے ہیں، خدا را ججز کے اوپر یہ جو پولیٹیکل سٹیٹمنٹ بار بار دیے جاتے ہیں نا کہ ہم کسی کے پیچھے ہیں، ہم کسی کے پیچھے ہیں، قدم بڑھاؤ، چیف تیرے جانثار، اس نے مسائل حل نہیں کیے. میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم سب ذمہ داری کا ثبوت دیں. معزز جج صاحبان اپنی جو آئینی قانونی ذمہ داری ہے اس کو نبھائیں. باقی جو سیاسی معاملات ہیں نا ان سے میں سمجھتا ہوں ہمیں میک شور کرنا چاہیے کہ ہم ان معزز جج صاحبان کو، جن کا احترام، عزت ہم پر واجب ہے، ان کو ہم سیاسی اکھاڑے میں اس طریقے سے نہ اتاریں اپنے ٹارگٹ کے لیے. باقی جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے پی ٹی آئی کے حق میں، میں بڑے احترام کے ساتھ اس فیصلے سے اتفاق نہیں کرتا، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آئین کو فالو کرنا، قانون کو فالو کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے، اور آئین کو تبدیل کرنے کا حق نہ میرا ہے نہ آپ کا ہے، وہ پارلیمان کا ہے. کسی جج صاحب کا بھی وہ حق نہیں ہے، وزیر اعظم کا بھی نہیں ہے، صدر مملکت کا بھی نہیں ہے. تو اگر قانون میں لکھا ہوا ہے کہ کسی انڈیپینڈنٹ کو 3 دن کے اندر کسی سیاسی جماعت کو جوائن کرنا ہے تو 3 دن چینج کر کے آپ 15 دن کیسے کر سکتے ہیں؟ مجھے سمجھ نہیں آتا. اگر آئین پاکستان میں لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ اپنی سیاسی جماعت ایک بار جوائن کر لیں، کوئی انڈیپینڈنٹ بھی جوائن کر لے
تو وہ سیاسی جماعت کا حصہ ہو گیا, اور جب وہ سیاسی جماعت کا حصہ ہو گیا تو اگر وہ سیاسی جماعت چھوڑتا ہے تو 63A کا اس کے اوپر اطلاق ہوتا ہے, یہ آئین میں لکھا ہوا ہے. تو اگر آپ کسی آزاد کو, جو آزاد سنی اتحاد کونسل جوائن کر چکا ہے, اس کو آپ اجازت دیتے ہو کہ 15 دن کے اندر 3 دن کے بجائے کسی اور سیاسی جماعت کو جوائن کر لو, تو میں سمجھتا ہوں وہ الیکشنز ایکٹ کی خلاف ورزی ہے میری رائے میں. اور اگر وہ جوائن کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور پھر وہ نئی سیاسی جماعت کی رائے کے مطابق فیصلہ کرتا ہے, تو میرے حساب سے تو 63A اپلائی کرے گا, کیونکہ اس نے اپنی پارلیمانی سیاسی جماعت کے ڈسپلن کو فالو نہیں کیا. میرا اپنا ماننا ہے اس ججمنٹ کے بعد یہ سکون آیا ہے, اور اس سکون کو کبھی نہ کبھی آئینی قانونی اعتبار سے ایڈریس ہونے کی ضرورت ہے. میں امید کرتا ہوں کہ پارلیمان قانون سازی کرتا رہے گا, اصلاح کرتا رہے گا, اور ہمارے معزز جج صاحبان جو ہے نا وہ اس قانون کی عمل درآمد, اور ہم جیسے جو ایڈمنسٹریٹو افسران ہیں, اہلکار ہیں, سیاسی لوگ ہیں, اس قانون کے اطلاق میں, قانون کی عمل درآمد میں اپنا اپنا کردار ادا کریں گے. یہی وہ تاثر ہے جس کی نفی ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. کچھ لوگ دن بھر کہتے رہتے ہیں کہ کراچی کو حق دو, پانی نہیں ملتا. میں شکر گزار ہوں آپ نے اس ایشو کی نشاندہی کی. انشاءاللہ جو لیکیج کا ایشو ہے اس کو ہم ایڈریس کرا لیں گے. جی, یہ سندھ حکومت نے فیصلہ کیا تھا نوکری دینے کا, کس نے روکا اس کو؟ عدالت نے روکا. کون گیا نوکریوں کو روکنے کے لیے؟ MQM گئی. تو یار پیپلز پارٹی پر الزام نہ ٹھہرائیں. درخواست کی MQM نے, روک دیا عدالت نے. تو ہم تو روزگار دینا چاہتے ہیں لوگوں کو. آپ نے کہا روٹی کپڑا مکان ہمارا منشور ہے. آج بھی صوبہ سندھ کے اندر 21 لاکھ گھر ہم لوگوں کو بنا کے دے رہے ہیں, کیونکہ ہم اس فلسفے پر بلیو کرتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ بار بار جو انتظامی سیاسی معاملات کے اوپر یہ دخل اندازی ہوتی ہے نا, اس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں رکاوٹیں کریٹ ہو جاتی ہیں. تو اسی لیے ہم چاہتے ہیں یہ نظام کی اصلاح کی جائے, نظام کو آسان بنایا جائے, تاکہ زیادہ بہتر انداز سے عوام کی خدمت کی جا سکے. جج صاحبان بھی عوام کے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں, سیاستدان بھی حل کرنا چاہتے ہیں, تو کیوں نہ ہر ادارہ اپنا اپنا کام کرے. میں تو بتایا آپ کو, ریکارڈ پر ہوں کہ مولانا صاحب آئینی عدالت کے کانسیپٹ سے اتفاق کرتے ہیں, اور میں پر امید ہوں انشاءاللہ کہ اس کے جو خد و خال پہ ہمیں طے کرنی ہے چیزوں کو, وہ ہم طے کرنے میں کامیاب ہو پائیں گے. یہ معاملہ حل ہو جائے گا. جو آپ نے بات کی سہیل بھائی, میں آپ کی بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں. اور میں پچھلے دنوں جو اسلام آباد میں پھنس گیا تھا, اس کی بنیادی وجہ یہ تھی, میں وزیر اعظم پاکستان سے ملنے گیا, اور وزیر اعظم سے میں نے کہا کہ سر کراچی کے اوپر مہربانی کریں. کراچی پاکستان کا معاشی ہب ہے, کیپٹل ہے. وفاق کو کراچی میں انویسٹ کرنا چاہیے, کراچی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. تو میں بحیثیت میئر یہ بات ان تک کنوے کر سکتا ہوں. آپ میڈیا پہ ایسی رپورٹیں چلائیں کہ وزیر اعظم بھی تھوڑا کیا کہتے ہیں فراغ دلی کے ساتھ اس شہر قائد کی خدمت کرنے میں ہماری مدد, وہ کہتے ہیں میں کرتا ہوں, انہوں نے کہا. تو دیکھیں وزیر اعلیٰ سندھ سے میں ملاقات آئے دن کرتا ہوں, جب گزارش کرتا ہوں مدد کرتے ہیں. میں وزیر اعظم پاکستان سے بھی اس دن یہی بنتی کر کے آیا کہ سر ساڈا کام تو کر دو سر. تھینک یو.